हमसे जुड़ने के लिए फुरकानिया एजेंसी चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। वो हुस्वे लाला जार फिरते हैं, वो हुस्वे लाला जार फिरते हैं, तेरे दिन ऐ बहार फिरते हैं, जो तेरे दर से यार फिरते हैं। क्या बात है भाई, बहुत दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। जो तेरे दर से यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही खार फिरते हैं, और उस गली का गदा हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। क्या बात है, जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह मांगते सुभान अल्लाह। ताजदार फिरते हैं। उस गली का गदा हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। और या रसूल अल्लाह, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा जिंदाबाद दिए, जिंदाबाद, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए हैं। वल्लाह क्या जहन्नम अब भी न सर्द होगा, रो रो के मुस्तफा ने दरिया बहा दिए। हाय हाय, वाह वाह, रो जिंदाबाद। रो के मुस्तफा ने दरिया बहा दिए हैं। और इन उलमाए किराम के तवज्जो का तालिब होकर आपके जहन को अपनी तरफ मगलूब करना चाहूँगा। आला हजरत फरमाते, या रसूल अल्लाह, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दरिया बहा दिए हैं, तुरबे बहा दिए हैं। और आगे बढ़े और इरशाद फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह, कौन देता है, देने को मुंह चाहिए। वाह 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 वाह, क्या बात है, कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने को मुंह चाहिए। या रसूल अल्लाह, कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, कलामे आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत को माशाअल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। कौन देता है, तवज्जो चाहिए, वाह वाह, बहुत माशाअल्लाह। कौन देता है, अब भी नहीं समझे समझनीपुर वालों, वाह। कौन देता है, देने को मुंह चाहिए। कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा। सुभान अल्लाह और सुभान मचल अल्लाह। के बोलो, देने वाला है सच्चा, हमारा नबी, हमारा नबी। और जब नवासे का दौर आया तो नवासे ने अपने नाना का कलाम पढ़ा और इरशाद फरमाया, जहां बानी अता कर दे, वाह वाह, भरी जन्नत हिबा कर दे, जहां बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे। नबी मुख्तार कुल हैं, जिसको जो चाहे अता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। नबी मुख्तार कुल हैं, जिसको जो चाहे अता कर दे। और या रसूल अल्लाह, जहां में उनकी चलती है, वो दम में क्या से क्या कर दे। वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। जहां में उनकी चलती है, वो दम में क्या से क्या कर दे। जरा मचल के बोलो यार, क्या कर रहे हो। जहां में उनकी चलती है, किनकी, मदीने वाले आका की सुभान। जहां में उनकी चलती है, किनकी चलती है, उन्हीं की चलती है जिनकी नात सुनकर आप झूम रहे थे सुभान अल्लाह। जहां में उनकी चलती है, किनकी चलती है, जिन्होंने क़िरात का, जिन्होंने कुरान लाके हमें अता फरमाया है। जहां में उनकी चलती है, किनकी चलती है, जिन्होंने हमारी माँ के कदमों में हमें जन्नत अता फरमाया। जिंदाबाद जिंदाबाद। जहां में उनकी चलती है, किनकी चलती है, जिन्होंने हमें माल अता किया है, जिन्होंने हमें औलाद अता की है, जिन्होंने हमें दौलत अता किया है, जिन्होंने हमें सरवत अता किया है, जिन्होंने हमें इज्जत अता किया है, जिन्होंने हमें अजमतें अता की है, जिन्होंने हमें ईमान अता किया है, जिन्होंने हमें नमाज अता की है, जिन्होंने हमें कुरान अता किया है, जिन्होंने हमें जिंदगी अता की है, जिनके सदक़े में हमें जिंदगी मिली है, उन्हीं के बारे में आला हजरत ने आज से 100 साल पहले इरशाद फरमाया था, या रसूल अल्लाह, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना
زندہ تو باد کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو اے ہبا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ذرا سنیو تب لگا کے نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، جشن دستار بندی، علماء اہل سنت، نعرہ رسالت، بہت اچھے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جہاں میں ان کی چلتی، بولو مسکرا کے بولو، دھکا لگانے کے عادی ہو کہ جب بار بار دھکا لگایا جائے گا تب بولیں گے؟ جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، سریا کو سرا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، سریا کو سرا کر دے۔ اور جب ان کی چلتی کو دیکھا تو ارشاد فرمایا زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی، نبی کے لیے، نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے، واہ واہ زندہ باد، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب جھوم کر اور مچل کر اعلیٰ حضرت کا یہ شعر پڑھو، یا رسول اللہ کون دیتا ہے، کون دیتا ہے، دینے کو منہ چاہیے۔ ابھی سلمان بہریچی پڑھ رہے تھے تو ماں 10 کے نوٹ اڑا رہے تھے، ایسا لگ رہا تھا کہ جتنا 10 کا نوٹ ہے سب یہیں جمع ہو گیا ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یا رسول اللہ کون دیتا ہے، دینے کو منہ چاہیے۔ ابے یار ہم نے سنا تھا کہ ہاتھ سے دیا جاتا ہے، ہاتھ سے لیا جاتا ہے، آپ نے بھی ہاتھ سے دیا، ہاتھ سے لیا، ہم نے بھی ہاتھ سے دیا، ہاتھ سے لیا، لیکن اعلیٰ حضرت کیا فرما رہے ہیں، یا رسول اللہ کون دیتا ہے، دینے کو منہ چاہیے، ہاتھ نہیں چاہیے، اس لیے کہ ہاتھ تو سب کے پاس ہوتے ہیں، ہاتھ کا دیا ہوا ختم ہو جاتا ہے، لیکن جب چہرہ دکھا کے دیا جاتا ہے تو وہ ختم نہیں ہوتا۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا کون دیتا ہے، دینے کو منہ چاہیے۔ دارالخلافہ کوفہ میں مولا علی تشریف فرما تھے، ایک دیہاتی آیا اور چند دیہاتی بیٹھے تھے، مولا علی نے فرمایا کہ خاموش بیٹھے ہو، کچھ قصہ کہانی سناؤ تاکہ وقت گزارنے میں مزہ آئے۔ ایک دیہاتی کھڑا ہوا، کہا اے علی میں کچھ سناؤں؟ مولا علی نے فرمایا ٹھیک ہے تو ہی سنا۔ اللہ اکبر، وہ دیہاتی کھڑا ہوتا ہے، ادھر توجہ دو اے بھائیو، ارے ادھر توجہ دو یار، کیا ہنس رہے ہو؟ کیا بات ہے، زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن دستار بندی، جشن دستار بندی، جشن دستار بندی، قاری عاشق علی رضا فیضی، قاری عاشق علی رضا فیضی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، واہ واہ بہت زندہ باد۔ میری ماں بہنوں سے گزارش ہے کہ جب ابھی اسٹیج سے ان کو اتارا جائے گا آپ مالا پہنا دیجیے گا، یہی پردے کا خاص خیال رکھیں، وہی ضروری ہے اسلام میں۔ ابھی پہنا دینا، ابھی ان کو لے جایا جائے گا گھر پہ تب پہنانا۔ درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تو وہ دیہاتی کھڑا ہوا کہتا ہے علی میں کچھ سناؤں؟ مولا علی نے فرمایا ٹھیک ہے تو سنا۔ وہ دیہاتی کہتا ہے علی اس زمانے میں نے اپنی آنکھوں سے حاتم طائی سے بڑا سخی کسی کو نہیں دیکھا ہے۔ مولا علی نے فرمایا وہ کیسے؟ تو وہ دیہاتی کہتا ہے علی حاتم طائی کا جو محل تھا اس کے کل دروازے 8 تھے، 8، اور اے علی جب حاتم طائی سے کوئی سائل پہلے دروازے پہ سوال کرتا کہتا حاتم طائی اللہ کے نام پر دو، تو حاتم طائی پہلے دروازے پر دے دیتا، پھر اے علی وہی سائل دوسرے دروازے پر جاتا اور پھر سوال کرتا کہ حاتم
ताई अल्लाह के नाम पर दो। फिर हातिम ताई उसे दे देता। फिर वही साहिल तीसरे दरवाजे पर जाता, चौथे, पांचवें, छठे, सातवें, आठों दरवाजों पर जाता, लेकिन हातिम ताई आठों दरवाजों से उसे देता था। हातिम ताई ये नहीं कहता था अभी पहले पे दिया हूँ दूसरे पर क्यों आ गया, दूसरे पर दिया हूँ तीसरे पर क्यों आ गया, तीसरे पर दिया हूँ चौथे पर क्यों आ गया, चौथे पर दिया हूँ पांचवें पर क्यों आ गया, बल्कि है अली हातिम ताई आठों दरवाजों से उस साइल को नवाज देता था। तो गोया है अली इस जमाने में मेरी इन निगाहों ने हातिम ताई से बड़ा सखी किसी को नहीं देखा है। मौला अली मसनदे खिलाफत पर खड़े हो गए और जलाल में आकर इरशाद फरमाया, अरे ये हातिम ताई की सखावत नहीं है, ये तो उसकी मुखालत है। अगर सखावत देखना है तो कूफा में मत देखो, सखावत देखना है तो मदीने में गुंबदे खजरा में। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, शान मुस्तफ़ा, अज़मते मुस्तफ़ा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिंदाबाद जिंदाबाद। बहुत ये सखावत नहीं है, ये मुखालत है। हमें हातिम ताई सखावत कहाँ कर रहा था, वो तो फकीर को रुसवा कर रहा था, फकीर को जलील कर रहा था, ताकि वो फकीर पहले पे भी आए और दूसरे पर भी आए, दूसरे पर भी आए, तीसरे पर भी आए, तीसरे पर भी आए, चौथे पर भी आए। आप बताओ समस्तीपुर वालों, अगर आप मेरे दरवाजे पर आए या मैं आपके दरवाजे पर आया, आपने मुझे पेट भर के खाना खिला दिया, मैं दूसरे के दरवाजे पर क्यों जाऊंगा, मैं तीसरे के दरवाजे पर क्यों जाऊंगा। आपने मेरी जरूरत को पूरी कर दिया, मैं किसी और के आगे हाथ क्यों फैलाऊंगा, मुझे दूसरे के पास जाने की जरूरत नहीं है। हातिम ताई ये सखावत नहीं कर रहा था, वो तो फकीर को जलील कर रहा था, फकीर को रुसवा कर रहा था। और सुनो, हातिम ताई आठों दरवाजों से फकीर को देता भी है, लेकिन फकीर की जरूरत पूरी नहीं होती है। खुदा की कसम, मेरा नबी जब एक मर्तबा किसी को अता फरमा देता है, सुबह क़यामत तक के नस्लन बाद नस्लन उसकी औलादें खाती रहती है, उसे जरूरत नहीं पड़ती। तब आला हज़रत फरमाते, या रसूल अल्लाह कौन देता है, बोलो। देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। अब जरा आप बेदार हो जाइए। ये मैंने आपको आला हज़रत के शेर की तशरीह इसलिए सुनाई ताकि आप बेदार हो जाए। हज़रत अली ने फैसला कर दिया कि अगर सखावत का कोई सर चश्मा है तो दुनिया में कोई और नहीं बल्कि मेरे मुस्तफ़ा जाने रहमत की ज़ात है। अगर कोई इस दुनिया में सही मानों में सखी है तो मेरे नबी की ज़ात है। और मेरे नबी ऐसे सखी हैं कि उस दर से कई सखी बन गए, उस दर से कई सखी बन गए। आज लोग किसी सखी के पास पहुंच जाते हैं तो सखी के पास अगर पहुंच गए तो सखी को एकदम चूस कर फकीर बना देते हैं और खुद गनी बन जाते हैं। लेकिन मेरे नबी की बारगाह ऐसी बारगाह है, सुभान अल्लाह, कि मेरा नबी खुद सखी है और जो जाता है उसे सखावत का मंबा बना देता है। आपने न पढ़ा, मेरे नबी की बारगाह में उस्मान गनी भी गए थे, सुभान अल्लाह। अल्लाह के नबी ने उन्हें सखावत का सर चश्मा बना दिया और इरशाद फरमाया कि जिसने दुनिया में 2 मरतबा जन्नत खरीदी है वो उस्मान गनी की जात है। तो आला हजरत का शेर जो होता है वो या तो कुरान की आयत की तफसीर होती है या फिर अहादीस तय्यबा का तर्जमा होता है। आप देखिए, आपका बेटा है, आपका भाई है, आपका बच्चा है, किसी का चच्चा है, किसी का भाई है तो किसी का अजीज है, किसी का करीब है। जब ये मदरसा गए थे सबों ने एक आस लगाई थी, एक उम्मीद लगाई थी कि फलां का बेटा जा रहा है, मेरा भाई जा रहा है, मेरा मामू जा रहा है, मेरा भतीजा जा रहा है, मेरा भांजा जा रहा है। क्या करने जा रहा है? कोई MBBS की डिग्री लेने नहीं जा रहा है, कोई वकालत की डिग्री लेने
لینے نہیں جا رہا ہے, کوئی جج کی ڈگری لینے نہیں جا رہا ہے, کوئی پروفیسر بننے کے لیے نہیں جا رہا ہے, کوئی آفیسر بننے کے لیے نہیں جا رہا ہے, کوئی اور عہدیدار بننے کے لیے نہیں جا رہا ہے. میرا بھائی جا رہا ہے حافظ قرآن بننے کے لیے جا رہا ہے, میرا بھائی جا رہا ہے قاری قرآن بننے کے لیے جا رہا ہے. ہر کسی نے دعا کی تھی, اے اللہ جب میرا بیٹا یا میرا بھائی یا میرا بھتیجا مدرسے سے واپس آئے تو ایسا نہ ہو کہ سینے میں قرآن کی دولت نہ ہو, بلکہ دعائیں یہی کی گئی تھی کہ جب میرا بیٹا مدرسے سے واپس آئے قرآن کی دولت سینے میں بسا کر آئے, خود صاحب قرآن ہو جائے اور آبادی والوں کو قرآن کے فیضان سے منور. جب یہ مدرسہ گئے ہم نے قوم کو دیکھا, معاشرے کو دیکھا, سوسائٹی کو دیکھا کہ ایک بچہ جو MBBS پڑھنے کے لیے جا رہا ہے, ایک بچہ جو ڈگری حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہے, ایک بچہ جو دنیاوی عہدہ حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہے. مائیں اسے صبح اٹھاتی بھی ہیں, پیار سے اٹھاتی ہیں, پھر اس کا منہ دھلاتی ہے, منجن کراتی ہے, پھر اسے اچھا کپڑا پہناتی ہے, اس کے آنکھوں میں کاجل لگاتی ہے, اس کے بال میں تیل لگاتی ہے, اس کے بال میں کنگھا کرتی ہے اور اچھا ڈریس پہناتی ہے, گلے میں ٹائی باندھتی ہے, پھر ایک گٹھر کتابوں کا اس کے پشت پر لاد کر باعزت اسے اسکول کی جانب روانہ کرتی ہے. لوگ دیکھ کر سبحان مسکرانے لگتے ہیں کہ فلاں کا بیٹا جا رہا ہے, کیا پڑھنے جا رہا ہے, وکالت پڑھنے جا رہا ہے, کیا پڑھنے جا رہا ہے, انگریزی پڑھنے جا رہا ہے, کیا پڑھنے جا رہا ہے, ہندی پڑھنے جا رہا ہے. لیکن انہی ماؤں کو میں نے دیکھا کہ جو دوسرا بچہ تھا مدرسہ پڑھنے جانے والا تھا, اس بچے کو اٹھایا گیا لیکن اس کا منہ نہیں دھلایا گیا, اس بچے کو مدرسہ بھیجا گیا لیکن کپڑا نہیں بدلایا گیا, اس بچے کو کتاب تو دی گئی لیکن آنکھوں میں کیچڑ لگے ہوئے ہیں, بال الجھے ہوئے ہیں, چہرے پر دھوروں کے نشان بھی موجود ہیں, کپڑا آلود ہے. وہی بچہ مدرسے کی جانب جا رہا ہے. ایک بچہ جب جا رہا ہے اس کا لنچ باکس بھی ساتھ میں ہے, ایک بیگ بھی ہے کتابوں کا ساتھ میں, وہ بن ٹھن کر وہ سنور کر جا رہا ہے. ایک بچہ جا رہا ہے جو بنا نہیں ہے, جو سنورا نہیں ہے, جس کے پاس نہ کوئی بک, نہ کوئی بیگ ہے, نہ کوئی لنچ باکس ہے, نہ کوئی اور چیز مہیا ہے, بلکہ کیچڑ پوچھتا ہوا مدرسہ جا رہا ہے. میں نے غور کیا کہ جو بچہ بن سنور کے جا رہا تھا, کتابوں کا گٹھر اس کے پشت پر رکھا تھا, وہ بچہ جھکا جا رہا تھا, اور جو بچہ آنکھوں میں کیچڑ لگا کر مدرسہ جا رہا تھا, جب اس کی کتاب کو دیکھا تو اس کی کتاب پیٹھ پر نہیں تھی, سینے سے لگائے ہوئے وہ مدرسے کی طرف جا رہا تھا اور دنیا والوں کو پیغام دے رہا تھا, اے دنیا والوں سنو, وہ جو انگریزی پڑھنے جا رہا ہے اس کی کتابیں پشت پر اس لیے رکھی گئی ہے کہ اس کا علم دنیا میں رہ جائے گا, لیکن میں قرآن پڑھنے جا رہا ہوں, میرا علم دنیا میں نہیں رہے گا. جیسے میں نے سینے سے لگا کر آج مدرسہ جا رہا ہوں, یہی قرآن میرے ساتھ میرے قبر میں بھی کام. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, ذرا کھڑے ہو کر نعرہ لگاؤ. نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت, جشن دستار بندی, علماء اہل سنت, نعرہ رسالت. ماشاءاللہ. وہ بچہ دنیا والوں کو پیغام دے رہا تھا, لوگوں اس کی کتابیں یہیں رہ جائیں گی, اس کا علم یہیں رہ جائے گا, لیکن سنو, میں جس کتاب کو اپنے سینے سے لگا کر جا رہا ہوں, یہ کتاب, یہ علم جو میرے سینے میں آئے گا, یہ علم میرے ساتھ قبر میں بھی کام آئے گا, یہ علم میرے ساتھ حشر میں بھی کام آئے گا. اور یہی وہ علم ہوگا کہ وہ بچہ دنیاوی ڈگریاں حاصل کر کے دنیا میں ماں باپ کو تو فائدہ دے سکتا ہے لیکن مرنے کے بعد فائدہ نہیں دے سکتا ہے. لیکن سنو, میں اس کتاب کو پڑھنے جا رہا ہوں جس کتاب کو پڑھنے کے بعد میں یہ پڑھوں گا کہ ارے لوگوں, دنیا کے ادھر ادھر خانوں میں جنت نہ تلاش کرو, میں نے جنت کو تمہاری ماں کے قدموں میں رکھا ہے. اگر جنت لینا ہے تو ماں کے قدموں کو دباتے رہو, جنت تمہاری مقدر بن جائے.
वो बच्चा ये जवाब दे रहा था, लोगों मैं उस किताब को नहीं पढ़ूंगा जिस किताब को पढ़ने के बाद आदमी की अक्ल मफलूज हो जाती है, जिस किताब को पढ़ने के बाद आदमी बेशरम हो जाता है, बेगैरत हो जाता है। मैं तो उस किताब को पढ़ूंगा जिस किताब में अल्लाह ने जहां अपनी इबादत का जिक्र किया है वही माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक का जिक्र किया है। मैं उस किताब को पढ़ूंगा जिस किताब में अल्लाह ने जहां मेरी इज्जत को बयान किया है, मेरी ताज़ीम को बयान किया है, वही हमारे मुआशरे की ताज़ीम को बयान किया है। अच्छा है समस्तीपुर वालों, आपके गांव के जो चौराहा था दोनों बच्चे वहीं पे टकरा गए। एक वो बच्चा था जो मदरसा जा रहा था, मैला कुचैला लिबास पहनकर, आंख में कीचड़ लगा हुआ है, मुंह धुला नहीं है, रात में सोया था, राल बहा है, रुखसार पे लगा हुआ है, बालों में तेल नहीं है। और एक वो बच्चा जो सफाई के साथ में जा रहा है, जो सुथराई के साथ में जा रहा है। दोनों बच्चे आपस में मिल गए। कुछ लोगों ने मजाक उड़ा लिया। एक ने कहा देखो वो बच्चा कुरान पढ़ने जा रहा है, वो कितना बाबरकत है। तो दूसरे ने कहा अरे उसकी तारीफ कर रहे हो, ये नहीं देखते उसके आंख में कीचड़ लगा हुआ है, ये नहीं देखते उसे नहलाया नहीं गया है, ये नहीं देखते उसका कपड़ा नहीं बदलाया गया है, ये नहीं देखते उसे बैग नहीं दी गई है, ये नहीं देखते उसका चेहरा नहीं धुला गया है। कहा फिर कौन अफजल है? कहा मेरी नजर में वो बच्चा अफजल है जो निहायत ही उम्दगी के साथ में, निहायत ही साफो सुथराई के साथ में अच्छा लिबास पहने हुए है, आंखों में काजल लगाए हुए है, गले में टाई पहने हुए है, ड्रेस पहनकर स्कूल पढ़ने जा रहा है, वो बच्चा ज्यादा अफजल है। वहीं पर आप में से कोई एक और शख्स था, उसने गिरेबान पकड़ लिया, कहा नहीं नहीं वो बच्चा अफजल है जो कुरान पढ़ने जा रहा है। तो एक ने कहा नहीं नहीं वो बच्चा अफजल है जो डिग्रियां हासिल करने जा रहा है। तो मैंने पूछा कि ये बताओ तुम उस बच्चे को अफजल क्यों कह रहे हो? ये जुर्म हमारे साथ तो हमेशा होता है कि जब तकरीर शबाब पे पहुंचती है तो लोगों के हाथ में चाय थमा दी जाती है। अब इनसे हम कहीं सुभान अल्लाह कहो तो आगे वाले के कुर्ता खराब हो। दुरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जिसने कहा था वो बच्चा अफजल है जो अंग्रेजी पढ़ने जा रहा है, मैंने कहा किस बुनियाद पर अफजल है? उसने कहा इस बुनियाद पर अफजल है कि जब ये पढ़ के डिग्री हासिल करेगा ये 50,000 तनख्वाह पाएगा, ये 1 लाख की तनख्वाह पाएगा, ये 2 लाख की नौकरी पाएगा। तो दूसरे ने कहा सुनो ये बच्चा अफजल है। मैंने कहा तुमने कैसे कयास कर लिया? उसने कहा सुनो जब ये पढ़ के निकलेगा, ए भैया इधर तवज्जो दे, जब ये पढ़ के निकलेगा अगरचे अंग्रेजी पढ़ने वाला 50,000 कमाएगा, लेकिन ये जो हाफिज बन के निकलेगा, जो कारी बन के निकलेगा, अगरचे इसकी तनख्वाह 5,000 ही होगी, लेकिन जो बरकतें अल्लाह इसके 5,000 में अता फरमाएगा वो बरकतें अल्लाह 50,000 में नहीं अता फरमाएगा। अबे वो 50,000 पाकर भी खुश नहीं रह सकता है, ये 5,000 पाकर खुद भी खाएगा, अहलो अयाल को भी खिलाएगा और अपने मुआशरे वालों की भी किफालत करेगा। तो हमने कहा दोनों का तजुर्बा गलत, ये तो दुनियावी में आयार है। तो एक ने कहा लेके चलो इसको कारी नूरुद्दीन के पास में ताकि कारी नूरुद्दीन फैसला करे। कारी नूरुद्दीन के पास लाया गया, बताइए कौन सा बच्चा अफजल है? कारी नूरुद्दीन ने मुस्कुरा के कहा कि दोनों बच्चे सामने लाओ। दोनों को लाया गया। एक को देखा बहुत ही उम्दा लिबास पहने हुए है, एक को देखा अच्छी अच्छी ग़िज़ाएं उसके साथ में है, एक को देखा उसके आँख में काजल लगा हुआ है, लेकिन जो ही दूसरे की तरफ रुख किया तो क्या देखा? आँखों में कीचड़ लगा हुआ है, नाक बह रहा है, राल जो निकला था वो गाल पे लगा हुआ है, कपड़े आलूद हैं। तो कारी नूरुद्दीन ने कहा है लोगों सुनो, वो बच्चा अफजल नहीं है जो अंग्रेजी पढ़ने जा रहा है, यही बच्चा अफजल है जो कुरान पढ़ने जा रहा है। लोगों ने कहा हाफिज जी आप हाफिज जी हैं इसलिए हाफिज जी की तारीफ कर रहे हैं, क्योंकि आप कुरान पढ़े हैं इसलिए आप कुरान की तारीफ कर रहे हैं। तो इन्होंने कहा सुनो, मैं कुरान पढ़ने वाले की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मैं तुम्हारे सवाल का जवाब बता रहा हूँ और तुम्हारे
سوال کا جواب ہم کیا بتائیں گے، قاری نور الدین کیا بتائیں گے؟ آؤ مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں چلے، سبحان اللہ، اور نبی سے پوچھے یا رسول اللہ ایک بچے کو خوشبو لگا کر بھیجا گیا ہے پڑھنے کے لیے، ایک بچے کو کپڑا نیا پہنا کر بھیجا گیا پڑھنے کے لیے، ایک بچے کو آلودہ کپڑا پہنا کر بھیجا گیا پڑھنے کے لیے، ایک بچہ جو دنیاوی تعلیم حاصل کرنے جا رہا ہے یا رسول اللہ وہ بن ٹھن کے جا رہا ہے، اور جو قرآن پڑھنے جا رہا ہے یا رسول اللہ وہ تو آلودہ کپڑا پہنے ہوئے ہے، یا رسول اللہ اسے سنوارا نہیں گیا ہے، اس کے چہرے کو دھلا نہیں گیا ہے، لیکن یا رسول اللہ گاؤں والے کہہ رہے تھے وہی بچہ افضل ہے جو قرآن پڑھنے جا رہا ہے۔ قاری نور الدین نے بھی یہی جواب دیا ہے، مولانا عبد القدوس نے بھی یہی جواب دیا ہے، حافظ سلمان نے بھی یہی جواب دیا ہے، قاری فرقان نے بھی یہی جواب دیا ہے۔ یا رسول اللہ آپ فیصلہ کیجئے کہ ان دونوں میں کون سا بچہ افضل ہے؟ تو حدیث کہہ رہی ہے سنو اے لوگو، حسن پر نہ جاؤ، دکھاوے پر نہ جاؤ، صاف اور ستھرائی پر نہ جاؤ۔ ارے وہ بچہ جو MBBS پڑھنے جا رہا ہے جب وہ نکلتا ہے تو گدھا بھی پیشاب کرنے کے لیے گوارا نہیں کرتا ہے، لیکن جو بچہ قرآن پڑھنے کی غرض سے اپنے گھر سے نکلتا ہے، ارے جب وہ قدم رکھتا ہے اللہ کے نوری فرشتے اپنے پروں کو اس کے قدموں کے نیچے بچھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، جشن عید میلاد النبی، عظمت قرآن، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندہ باد زندہ باد۔ طالب علم کتنے افضل ہیں، گھر سے پڑھنے کے لیے نکل رہے ہیں، سبحان اللہ، اللہ کے نوری فرشتے اپنے پروں کو ان کے قدموں کے نیچے بچھا رہے ہیں، سبحان اللہ۔ اور جب یہ راستے میں ہو، میرے سرکار علماء فرماتے ہیں کہ اگر راستے میں ایکسیڈنٹ ہو جائے، انتقال کر جائے تو اللہ انہیں شہادت کا درجہ عطا فرما دیتا ہے۔ میرے نبی نے یہاں تک فرما دیا ان العالم والمتعلم اذا قریۃ 40 یوما، کہ میرے دین کا عالم یا طالب علم جب کسی بستی سے گزر جائے اللہ اس بستی پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما دیتا ہے، اس بستی سے اللہ تعالیٰ 40 روز تک عذاب کو ہٹا دیتا ہے۔ اور میرے دین کا طالب علم یا میرے دین کا عالم انتقال کر جائے، کسی قبرستان میں دفن کر دیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی پڑوس والی 40 قبروں سے 40 روز تک کے عذاب کو ہٹا دیتا ہے۔ ذرا توجہ دیجئے کہ یہ عالم دین طالب علم جب دنیا میں رہتے ہیں، ہندوستان میں بھی رہے تو برکت بن کر رہے، اور مر جائیں قبرستان میں چلے جائیں تو قبر والوں کے لیے بھی رحمت بن جائے۔ آج حافظ قرآن کی عزت پر انگلی اٹھایا جا رہا ہے، آج حافظ قرآن کو گری نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، آج حافظ قرآن کی تکریم نہیں کی جاتی ہے، آج حافظ قرآن کے بارے میں کہا جاتا ہے ارے یہ قرآن پڑھ کے کیا کرے گا، اپنا گھر نہیں چلا پائے گا، یہ قرآن پڑھ کے کیا کمائے گا، یہ قرآن پڑھ کے دنیا کے تمام آرام و آسائش کو ترک کر دے گا، یہ قرآن پڑھ کے کرے گا کیا۔ لیکن اے لوگوں ذرا سوچو، یہی بیٹا جب گاؤں سے نکلا تھا سب کی دعاؤں کا امید بن گیا تھا، لیکن جب اس کے سر پر دستار قرت رکھی گئی تو گاؤں والے مچل مچل کر اسے دعائیں بھی دے رہے تھے، گویا یوں عرض کر رہے تھے کہ ہماری دعائیں یہاں رنگ لائی ہیں، اللہ نے تمہیں قاری قرآن بنا دیا ہے، ہم نے یہاں دعا کی تھی، کل بروز محشر جب ہم اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے جہنم میں جانے لگے، اے قاری قرآن اس وقت تم دعا کر دینا، تمہاری دعاؤں سے اللہ ہمیں جنت عطا فرمائے گا کہ نہیں فرمائے گا۔ ایک حافظ قرآن کی شان دیکھو، سبحان اللہ، مچل کے بولو سبحان اللہ، اور مچل کے بولو یا رسول اللہ، ذرا لہک کے بولو سبحان اللہ۔ ایک حافظ قرآن کی شان یہ ہے، سرکار فرماتے ہیں من قرأ القرآن وعمل بما فیہ البس والدہ تاجا یوم القیامہ۔ ذرا قرآن کا مقام سمجھ لیں، قرآن کی عظمت سمجھ لیں، قرآن کے مقام کو جانیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں صرف قرآن ہی کو نازل نہیں کیا ہے، اللہ نے بہت سارے صحیفوں کو نازل کیا، لیکن ان میں 4 کتابیں بہت مشہور ہیں، تورات، زبور، انجیل، قرآن۔ یہ 4 کتابیں بہت مشہور ہیں، تورات، زبور، انجیل، قرآن۔
तौरात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर उतारी गई, ज़बूर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर उतारी गई, इंजील हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर उतारी गई और कुरान हमारे आका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के ऊपर नाजिल की गई। लेकिन सुनो, तौरात दुनिया में आई चली गई, रद्दो बदल हो गया। अब हम तौरात को सही नुस्खों में नहीं पा रहे हैं। ज़बूर इस दुनिया में आई, बदल गई, रद्दो बदल हो गया, ख़त्म हो गई। हम ज़बूर को नहीं पा रहे हैं, हम इंजील को नहीं पा रहे हैं। हमने कहा मौला आखिर माजरा क्या है? तौरात आई वो भी चली गई, ज़बूर आई वो भी चली गई, इंजील आई वो भी चली गई, लेकिन कुरान तेरी अजमत को सलाम, सुभान अल्लाह। मैक वाले भैया हैं कि गए हैं? वो तो ऐसा मैक लगाए गए हैं कि यहाँ से जाओ तो कहूँ ना जाओ। हाँ, एक दिन बोलो कि एक हफ्ता लेटे रहो। मैंने कहा मौला कुरान ज़बूर आई चली गई, इंजील आई चली गई और तौरात आई चली गई, लेकिन कुरान जैसे 1400 साल पहले था आज भी वैसे है, सुभान अल्लाह। मचल के बोलो सुभान अल्लाह। जिस तरह मेरे आका पर कुरान नाजिल हुआ था उसी तरह कुरान आज भी मौजूद है। इसमें हिकमत क्या है? तो अल्लाह तबारक व तआला ने जवाब दिया, सुनो, ज़बूर को मैंने नाजिल किया था लेकिन हिफाजत का जिम्मा नहीं लिया था, तौरात को हमने नाजिल किया था लेकिन हिफाजत का जिम्मा नहीं लिया था, और इंजील को हमने नाजिल किया था लेकिन हिफाजत का जिम्मा नहीं लिया था। ऐ लोगों, मैंने किताबें दी थी लेकिन हिफाजत का जिम्मा नहीं लिया था। लेकिन ऐ उम्मत मुस्तफिया सुनो, जब मैंने कुरान को नाजिल किया तो ना सिर्फ नाजिल किया बल्कि कुरान की हिफाजत का मैंने जिम्मा भी ले लिया। लोगों सुनो, तौरात और ज़बूर और आग पर लिखी गई थी, कुरान को अल्लाह ने उम्मत मोहम्मदिया के छोटे छोटे बच्चों के सीनों में है। वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। क्या कहने, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्ने दस्तारे बंदी, उलमाए अहले सुन्नत। भैया ना बोलो तो वही ना बोले जिनके दिल में गुटका मुंह में गुटका। सब लोग गुटका खाए हुए हैं, ऐसा ना करो कारी साहब की तकरीर हो जाने दो फिर उसके बाद गुटका खाओ। चले तो अल्लाह फरमा रहा है, लोगों सुनो, अब सुबह क़यामत तक के न हाफिज़ कुरान ख़त्म होंगे, न मेरा भेजा हुआ कलाम ख़त्म होगा। कुरान को मिटाना नामुमकिन हो गया। अभी आपने क्या पढ़ा है लोगों? सिर्फ आप अखबारात पढ़ते रहते हो, न्यूज़ देखते रहते हो, तारीख पढ़ो। यही नहीं, अंग्रेज़ों का एक बाशिंदा था जिसने कुरान में 12 की 12 गोलियां उतार दी। उसका नजरिया ये था, उसका तस्वूर ये था कि कुरान खत्म हो जाएगा, लेकिन उसे क्या पता था, चूंकि बज़बान शायर में कहता हूँ, मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे, न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा। कुरान जिस तरह कल सलामत था आज भी सलामत है, सुबह क़यामत तक के कुरान सलामत रहेगा। और कुरान अपने एजाज से, कुरान अपने फैजान से लोगों को मुस्तफीज करता रहेगा, और इस तरह से मुस्तफीज करेगा, इस तरह से मुस्तफीज करेगा कि जो कुरान पढ़ेगा उस पर अमल करेगा, क़यामत का दिन होगा 10 ऐसे अफराद की वो बख्शिश करवाएगा जिस पे अल्लाह ने जहन्नम को वाजिब कर दिया। ये कुरान पढ़ने वाले की शान है, ये कुरान पढ़ने वाले की शान है। सुनो, रुमाल लो दूसरी, कुरान पढ़ने वाली की शान सुनो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी हम भी तालिबे इल्म थे, मैंने भी तालिबे इल्मी का मजा उठाया है। जो जिस मरहले को ये पार करके हमारे सामने बैठे हैं, अब सुनो, इनकी हकीकत सुनो, और इनकी हकीकत में बताकर इंशाअल्लाह अपनी गुफ्तगू को ख़त्म कर दूंगा, क्योंकि मैं किसी पर बोझ बनने का आदी नहीं हूँ, समझे? तो जरा मचल के बोलो सुभान अल्लाह। हाँ, मैंने पूछा है मौला, जब कुरान का इतना बड़ा मकाम है कि आदमी पढ़ ले तो बख्शिश हो जाए, और मरने वाले के लिए पढ़ दिया जाए तो उसे भी बख्श दिया जाए, तो जो हाफिज़े कुरान होगा उसकी शान क्या होगी? जो आमिल कुरान होगा, कारी कुरान होगा, उसकी शान क्या होगी? उसकी अजमत क्या होगी? उसका मकाम क्या होगा? तो मेरे नबी ने फरमाया, सुनो,
من قرأ القرآن وعمل بما فيه ولبس والده تاجا يوم القيامة. آج ان کے ماں باپ نے، ان کے ابا کہاں ہے یار؟ کہیں چلے ہم ہوں دیکھ لیں. کاہے چھپان بیٹھے ہو یار؟ ماشاءاللہ. ارے واہ. ہاں ماشاءاللہ. مچل کے بولو سبحان اللہ. درود شریف پڑھو. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا لگ رہا ہے؟ ہاں کتنے لوگوں کو لگ رہا ہے؟ ذرا ہاتھ اٹھائیں. ماشاءاللہ. زبردستی تو نہ آئے گا ہاتھ؟ اور زبردستی کوئی ہو تو میرا کیا ہوگا؟ ہمیں تو اپنا ٹائم پورا کرنا ہے نا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا جب یہ گھر سے چلے تھے سب کی دعائیں ان کے ساتھ میں تھی اور وہ دعائیں رنگ لائی. اللہ نے انہیں حافظ قرآن قاری قرآن بنا دیا. اب ان کی دعائیں اگر یہ اسی پر قائم رہے تو ان کی دعائیں قیامت میں جب نفسی نفسی کا عالم ہوگا، باپ بیٹے سے بھاگے گا، بیٹا باپ کو نہیں پہچانے گا، ماں بیٹی سے بھاگے گی، بیٹی ماں کو نہیں پہچانے گی، بھائی بھائی سے بھاگے گا، دوست دوست سے بھاگے گا. ایسے عالم میں ان کی دعائیں اللہ کی بارگاہ میں قبول کی جائیں گی اور تمہاری بخشش ہو جائے گی، تمہیں بخش دیا جائے گا. تو جب یہ چلے تھے کسی کے بھائی تھے، کسی کے بھتیجے تھے، کسی کے بیٹے تھے، کسی کے بھانجے تھے، کسی کے چچا تھے، کسی کے دوست تھے، کسی کے قریب تھے، کسی کے حبیب تھے، کسی کے محبوب تھے. جب یہ مدرسے سے فارغ ہوئے اور جب مدرسے سے آ رہے ہیں تو اب بیٹا بن کے نہیں آ رہے ہیں. سبحان اللہ. اب بھائی بن کے نہیں آ رہے ہیں، اب عزیز بن کے نہیں آ رہے ہیں، اب بھانجا بن کے نہیں آ رہے ہیں، اب قریب بن کے نہیں آ رہے ہیں. میں نے پوچھا یہ کیا بن کے آ رہے ہیں؟ تو جواب ملا جب یہ گئے تھے تو بیٹا بن کے گئے تھے، لیکن قرآن نے انہیں یہ اعزاز عطا کیا ہے کہ اب یہ بیٹا بن کے نہیں آ رہے ہیں، یہ قوم کے لیے رہنما بن کے آ رہے ہیں، یہ قوم کا پیشوا بن کے آ رہے ہیں. اور سنو، تمہاری مسجد کا امام تمہارا غلام نہیں ہوتا ہے، ابے جو نبی کا غلام ہوتا ہے وہی دنیا میں قوم کا امام. تو میں نے پوچھا یا رسول اللہ جس نے قرآن پڑھا، قرآن پر عمل کیا، اس کے لیے تو اتنا مرتبہ کہ قیامت کے دن 2 لائنیں ہوں گی. کتنی لائنیں؟ 2 لائنیں ہوں گی، ایک جہنم کی اور ایک جنتیوں کی. جہنمیوں میں ایک بدکار کھڑا ہوگا، جنتیوں میں ایک عالم دین کھڑا ہوگا. سبحان اللہ. وہ جنتی عالم دین کو، جہنمی عالم دین کو دیکھے گا تو عرض کرے گا اے مولانا تعریفونی، کیا تم مجھے پہچانتے ہو؟ تو مولانا دیکھو نفسی نفسی کا عالم ہوگا. باپ بیٹے کو نہیں پہچانے گا، ماں بیٹی کو نہیں پہچانے گی. اس ماحول میں وہ عالم دین کہے گا ہاں میں تمہیں جانتا ہوں. سبحان اللہ. میں تمہیں جانتا ہوں. تو یہ سوچی کہ لمبا چوڑا تعارف نہ کرا، کہیں ایسا نہ ہو جہنم میں ٹھکیل دی. جلدی سے شارٹ کٹ میں بتاؤ اور اپن کام بتاؤ. تو کیسے مولانا ایک بار دنیا میں تم وضو بناوے کے لیے ہم سے پانی مانگے رہے، ہم تو کا پانی لائے. ارے نہیں سمجھے یار؟ سمجھے تو بولو سبحان اللہ. ایک بار پانی مانگا تھا، میں نے تمہیں وضو بنانے کے لیے پانی دیا تھا. مولانا کہیں گے ہاں ہاں تم نے پانی ضرور دیا تھا، لیکن اس کے بدلے میں کیا چاہتے ہو؟ وہ جہنمی کہے گا مولانا آج میرے گناہ اتنے زیادہ ہو گئے ہیں، اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ مجھے جہنمیوں کی لائن میں کھڑا کر دیا گیا ہے. اے مولانا آج میرا کوئی یار و مددگار نہیں ہے. اے مولانا میں نے جو تمہیں دنیا میں وضو بنانے کے لیے پانی دیا تھا، وہی پانی کے قطرے اگر میرے لیے کچھ کر سکتے ہیں تو اللہ کی بارگاہ میں میری سفارش کرا دیجئے اور مجھے بھی اپنے ساتھ جنت میں لے کے جائیں. ایک عالم دین کی بارگاہ میں کہاں؟ قیامت میں عرض کر رہا ہوں. کب؟ جب فیصلہ ہو گیا ہو. جہنمی جہنم کی لائن میں، جنتی جنت کے لائن میں. تو وہ مولانا کہے گا ہاں بات تو صحیح ہے، تم نے وضو بنانے کے لیے پانی دیا تھا.
تم نے وضو بنانے کے لیے پانی دیا تھا تو کہے گا مولانا تاخیر نہ کرو، جلدی دعا کرو، ایسا نہ ہو کہیں چلے جائے، جلدی دعا کرو، جلدی دعا کرو۔ ایک عالم دین اللہ کی بارگاہ میں ہاتھوں کو بلند کرے گا، عرض کرے گا مولا اس نے تیرے دین کے عالم کو، تیرے دین کے خادم کو دنیا میں وضو بنانے کے لیے پانی دیا تھا، اے مولا آج اس کے بدلے میں یہ میری سفارش مانگ رہا ہے، میری شفاعت مانگ رہا ہے۔ تو رب فرمائے گا اے میرے دین کے عالم سن، جس نے دنیا میں تجھے وضو بنانے کے لیے پانی دیا تھا اسے جہنم میں مت جانے دینا، اس کا ہاتھ پکڑ لے اور اپنے ساتھ میں جنت میں لے کر چل۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن دستار بندی، جشن دستار بندی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ رب فرمائے گا ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے کے جا۔ تو اے سمجھنی پور والو آگے کا جملہ مجھے بولنے کا موقع دو۔ قاری نور الدین صاحب ملاحظہ کرے، جب ایک وضو بناو والا پانی دی سوئے وہ جنت میں جائی تو 10 روپیہ دی سوئے وہ کا کرے؟ وہ کہے مولانا اگر یہ جائی ہے تو ان سے پہلے ہم جائی کیوں پانی مول نہ ملا تھا، انہوں نے پانی دیا تھا، ہم نے 10 روپیہ دیا تھا۔ تو سمجھنی پور والا قاری عاشق کے بغل والا کھڑا ہوئے، اچھا تو پیسہ دیا رہو جائی ہو پانی دینا، تو وہ ایک لوٹا پانی دینا تم 10 روپیہ دیا رہو، سنو تم سے پہلے ہم جائی بھائی، کہا ہے ہم بریانی کھوائے۔ ایک عالم دین کو جس نے دنیا میں جو کچھ دیا ہوگا، جس طرح کی بھی تعاون کی ہوگی، ان کے پڑھنے میں مدد کیا ہوگا، ان کے دستار میں مدد کیا ہوگا، ان کے اخراجات میں مدد کیا ہوگا، ان کے گھریلو خرچ میں مدد کیا ہوگا، ان کی تعظیم کی ہوگی، ان کی تکریم کی ہوگی، اس کا بدلہ یہ قیامت میں اس حال میں عطا کریں گے کہ دنیا سے جائیں گے، قیامت کے جنت میں جنت کی لائن میں کھڑے ہو جائیں گے، اور جب جنت میں جائیں گے یہ تنہا نہیں جائیں گے، اپنے ماننے والوں کو بھی جنت میں ساتھ میں لے کر جائیں گے، چاہنے والوں کو بھی لے جائیں گے، ابے کھانا کھلانے والوں کو بھی لے جائیں گے، اور عقیدت رکھنے والوں کو بھی جنت میں لے کر۔ اس لیے سرکار نے فرمایا ان العالم والمتعلم، طالب علم بن جاؤ یا عالم دین بن جاؤ یا طالب علم بن جاؤ، سبحان اللہ۔ اچھا گری نظر سے حافظن کا دیکھے بغیر کچھ آدمی ان کے چائے نہ آئے، ہاں کہوں حقیقہ کرے چلے گئے اب 100 روپیہ پائی گئے، اور اگر دیکھ لیے تو پورا دن وہ بتوات گھومی، آج کا آج تو 100 روپیہ مار دی، آج جبا کہی دی۔ حافظ قرآن کو گری نظر سے نہ دیکھو، ان کی عزت کرو، سبحان اللہ، ان کی تعظیم کرو، اس لیے کہ اب یہ رشتے میں اگرچہ تمہارے کچھ بھی تھے، تم باپ تھے، ہمیشہ دنیا میں ان کے آگے تھے، لیکن جب ان کے سینے میں قرآن آ گیا اب تم آگے نہیں رہو گے، مصلے پر یہی بیٹا کھڑا ہوگا اور تم پیچھے نیت باندھو گے، اور یہ نہیں کہہ سکتے ہو پیچھے اپنے بیٹے کے، پیچھے اپنے بھائی کے، پیچھے اپنے بھانجے کے، پیچھے اپنے بھتیجے کے، نہیں، جب مصلے پر کھڑے ہوگے تو یہی کہنا پڑے گا نیت کی میں نے فلاں نماز کی اور پیچھے اس امام۔ واہ واہ، زندہ باد زندہ باد۔ دنیا میں تھے سارے رشتے اب ختم ہو رہے ہیں، اب وہ دین کا خادم بن رہا ہے، تو ان کی عزت کرو، ان کی عزت کرو گے اللہ تمہاری عزت کو بڑھا دے گا، ان کی تعظیم کرو گے اللہ تمہاری تکریم کو بڑھا دے گا، ان کو گری نظر سے نہ دیکھو، انہیں حقارت کی نظر سے نہ دیکھو، انہیں ذلت کی نظر سے نہ دیکھو، انہیں ذلیل و رسوا نہ کیا کرو، ان کی بے عزتی نہ کیا کرو، ان کی ذات پر کیچڑ نہ اچھالا کرو، اب انہیں وہ عزت دو جس عزت کے لائق ہے یہ، اور عزت کا حق ادا کر دو، یعنی میرے مصطفیٰ جان رحمت نے 1400 سال پہلے فرما دیا تھا ومن اکرمہم فقد اکرمنی، اے لوگوں سنو، جس نے ایک حافظ قرآن کی عزت کی اس نے گویا مصطفیٰ جان رحمت۔ آئے ہے واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن دستار بندی، جشن دستار بندی، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر،
नारे रिसालत सुभान अल्लाह हाफिज कुरान की इज्जत को नबी ने अपनी इज्जत बताया, इनकी तकरीम को नबी ने अपनी तकरीम बताया, इनकी ताज़ीम को नबी ने अपनी ताज़ीम बताया। वो इसलिए बताया, नबी ने तुम पर ये जो हुक्म दिया कि ये लोगों हाफिज कुरान की ताज़ीम करना गोया मुझ मोहम्मद मुस्तफ़ा की ताज़ीम करना है। आज से अपने इलाके के हाफिजों की, अपने आबादी के हाफिजों की इस तरह से इज्जत करो कि ये खुश हो जाए। इन्हें इतना खुश कर दो, इतना खुश कर दो कि इनके सदक़े में मदीने वाला मुस्तफ़ा आए हैं। जिंदाबाद जिंदाबाद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और इनकी ताज़ीम आज तो हाफिज नूरुद्दीन साहब, चूँकि मैं भी दारुल उलूम में हूँ, तो हम लोग भी चंदा करने जाते हैं। इतना मुआशरा बिगड़ गया, इतना मुआशरा बिगड़ गया कि मौलवी का देख ली नावत तो माथा सिकुड़ जाए, पेशानी पे बल पड़ जाएंगे, खुद छुप जाएंगे। घर में अगर होंगे दरवाजा अंदर से बंद कर लेंगे। और आलम तो ये है, बेवकूफ़ी तो ये है कि जब मौलवी घर पर पहुंचे, दरवाजे पर दस्तक दी, कही भैया घर पर हो, तो छोटे बच्चे से कहिए जाओ बताए दो अब्बू ना आए हैं। तो वो लौंडवा आए कि हाफिज नूरुद्दीन से कहा था अब्बू कहीं न है, अब्बू ना आए। वो छोटे से बच्चे से तुम झूठ बोलवा रहे हो। जरा सोचो, जब वो जवान होगा तुमसे झूठ नहीं बोलेगा। एक हाफिज कुरान को इतना जलील कर रहे हो, एक आलिम दीन को इतना रुस्वा कर रहे हो, एक हाफिज कुरान को जो दुनिया में एजाज दिया गया। मैंने रिवायत में पढ़ी है कि जब हाफिज कुरान की कब्र खोदी गई तो ना उसका कफन मैला हुआ था, ना बदन मैला हुआ था। और जब बारिश के वजह से हाफिज आमिले कुरान की, मुहिब्बे कुरान की कब्र शक हुई तो खुशबू ऐसी मुअत्तर हुई कि सारे मुहद्दिसीन सर जोड़कर इकट्ठा हो गए कि ये खुशबू कहाँ से आ रही है। जब कब्रिस्तान पहुंचे तो क्या देखा, एक कब्र खुल चुकी है और ये खुशबू वहीं से आ रही है। सबसे पूछा जा रहा है, तुम इस खुशबू को जानते हो? वो कहते हम नहीं जानते हैं। तुम जानते हो? वो कहते हम नहीं जानते हैं। तुम जानते हो? वो कहते हम नहीं जानते हैं। जब मुहद्दिसीन से पूछा गया तो मुहद्दिसीन ने फरमाया, सुनो, इस खुशबू को मैंने इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन इस खुशबू के बारे में पढ़ा है, इसलिए कि ये खुशबू दुनिया की नहीं है, ये खुशबू तो जन्नत की है। जिंदाबाद जिंदाबाद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत बहुत माशाअल्लाह। ये खुशबू जन्नत की है। और इसके अमल के बारे में पूछो कि ये क्या अमल करता था दुनिया में, जिसकी बदौलत अल्लाह ताला इसकी कब्र में जन्नत की हवाएं अता कर। इलाका मुअत्तर हो गया, गांव मुअत्तर हो गया, आबादी मुअत्तर हो गई। उलमा मुहद्दिसीन घर पे पहुंच गए, बेवा औरत थी, उससे पूछा गया, बता तेरा शौहर कौन सा अमल करता था? ऐ लोगों, ये वो दौर था जब सुबह में घरों में कुरान पढ़ा जाता था, जब सुबह में फजर के बाद कुरान पढ़ा जाता था। आज तो यहूदियों ने हमारे हाथ में इंटरनेट दे दिया है, किस तरह से तुम कुरान पढ़ोगे। आज तो उन्होंने 4GB 5GB पता नहीं कौन कौन सी निकाल दिया है। कैसे तुम सुधर सकते हो? तुम्हें बर्बाद करने के लिए उन्होंने तुम्हारे हाथ में मोबाइल दे दिया। वो जब लोग थे घरों में कुरान पढ़ते थे और घरों से कुरान की आवाज आती थी तो इलाका का इलाका रहमतों की बारिश में झमाझम ना आता था। घरों में रहमतें नाजिल होती थी, घरों में बरकतें होती थी। वो ऐसा दौर था जब उस औरत के पास पहुंचे तो पूछा, ऐ औरत बता तेरा शौहर कौन सा अमल करता था? उसने कहा, सुनो, मेरा शौहर अनपढ़ था। क्या था? बुलंद आवाज से बोलो, आपको तो कह नहीं रहा हूं। मेरा शौहर अनपढ़ था, गंवार था, पढ़ा लिखा नहीं था। लेकिन सुनो, जब लोग फजर के बाद मस्जिद में बैठकर कुरान की तिलावत करते ना, मेरा शौहर बहुत शर्मिंदा होता था, मेरा शौहर रोने लगता था। और उसी शर्मिंदगी के आलम में वो घर आता था, घर में ताक में पड़े हुए कुरान को उठाता था, आंखों से आंसू जारी होते थे। और मेरा शौहर कुरान के हरफ पर उंगलियां फिराता रहता था और अपनी जबान से कहता रहता था, ऐ मौला, मैं तो अनपढ़ हूँ, मैं तो जाहिल हूँ, मैं तो गंवार हूँ, मैं नहीं जानता कि ये इसमें क्या लिखा हुआ है, लेकिन ऐ मौला, इतना जरूर जानता हूँ, ये किसी दुनिया वाले का कलाम नहीं है, ये रब्बे परवरदिगार का कलाम है, दुनिया वाले का
का कलाम तो झूठा हो सकता है, लेकिन रब का कलाम झूठा नहीं हो सकता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न दस्तार बंदी, फैजाने कुरान, फैजाने कुरान, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत ऐ मौला, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, गंवार हूँ, लेकिन इतना जरूर जानता हूँ इसमें जो लिखा हुआ है वो सच लिखा है, हक लिखा है। और आंसू बहाते जाता था, रोते जाता था, अर्ज करता था मौला तेरा कलाम है, ये झूठा नहीं हो सकता है, इसमें जो लिखा हुआ है हक लिखा हुआ है। उलमा सर जोड़ कर बैठ गए, मुहद्दिसीन जोड़ कर बैठ गए और इरशाद फरमाया किसी अमल की बदौलत ये खुशबू उसकी कब्र में आए या ना आए, वहाँ यकीन गालिब है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो उसकी कब्र को जन्नत की खुशबू से मुअत्तर किया है वो इसी वजह से किया है कि वो दुनिया में रहकर कुरान से मोहब्बत करता था। तो ऐ समस्तीपुर वालों सुनो, जब कुरान से मोहब्बत करने वाले का आलम यह है कि जन्नती खुशबू से मुअत्तर हो जाए, तो जिसके सीने में कुरान के 300 पारे होंगे उसके मकाम का आलम। क्या बात है भाई, जिंदाबाद, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। इनकी अजमत को पहचानो, इनके वकार को जानो, इनकी ताजीम करो, इनकी तकरीम करो, इनका मजाक ना उड़ाओ। ये ना समझो 5,000 कमाने वाला मौलवी जा रहा है, तौफीक नहीं होती कुर्सी से उठ पड़ो और साथ में एक दुनियावी डिग्री वाला अगर ऑफिसर आ जाए तो कुर्सी का खटिया बिछौना सब छोड़ के खड़े हो जाइए। एक हाफिज कुरान की ताजीम करने की कोशिश करो। और इनके सर पे जो दारुल फैजुल उलूम में दस्तारे क़िरात रखी गई, अल्लाह तबारक व तआला उसका सिला वालिदैन को क़यामत के दिन अता फरमाएगा। मैंने खुतबा मसनूना के बाद जिस हदीस करीमा की तिलावत की है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन क़राअल कुराना व आमिला बिमा फीही उल्बिसा वालिदहु ताजन यौमल क़ियामा। अच्छा लग रहा है? जरा बेदारी का सबूत दिल है कि बोलो या रसूल अल्लाह। आखिरी हदीस से पाक, इनके माँ बाप को कयामत के दिन लाया जाएगा और इनके ऊपर उल्बिसा वालिदहु ताजन यौमल क़ियामा, इनके चेहरों पर ताज, इनके सरों पर ताजे जरी रखा जाएगा। ताजे जरी का ये हाल होगा कि उसकी चमक और दमक के आगे सूरज की रोशनी मांद पड़ जाए, सूरज की रोशनी फीकी हो जाए। इतना चमकता हुआ ताज इनके वालिदैन के सर पे रखा जाएगा कि जिसके आगे चांद की चांदनी फीकी पड़ जाएगी, जिसके आगे सूरज की रोशनी फीकी पड़ जाएगी। तो फरिश्ते अर्ज करेंगे मौला ये कौन लोग हैं? क्या ये नमाजी हैं? जवाब आएगा नहीं नहीं ये नमाजी नहीं है। क्या ये गाजी हैं? जवाब आएगा नहीं नहीं ये गाजी भी नहीं है। क्या ये हाजी हैं? जवाब आएगा नहीं नहीं ये हाजी भी नहीं है। क्या ये कारी हैं? जवाब आएगा नहीं नहीं ये कारी भी नहीं है। ऐ मौला इनके सरों पर ताजे सरी रखा गया है, क्या ये मुफ्ती हैं? तो जवाब आएगा नहीं नहीं ये मुफ्ती भी नहीं है। क्या ये आलिम है? जवाब आएगा नहीं नहीं ये आलिम भी नहीं है। ऐ मौला क्या ये नमाजी है? नहीं नहीं ये नमाजी भी नहीं है। ऐ मौला फिर किस बदले में और किसका बदला इस हाल में इन्हें दिया जा रहा है? इनकी तकरीम इतनी क्यों की जा रही है कि इनके सरों पर ताजे जरी रखा जाएगा? तो ऐ समस्तीपुर वालों कान खोल कर सुनो, रब इरशाद फरमाए गए फरिश्तों सुनो, इनके सरों पर ताजे जरी रखा गया है। ना ये हाफिज है, न कारी है, न आलिम है, न मुफ्ती है, न नमाजी है, न हाजी है। अलबत्ता फरिश्तों जरूर ये चीज इनमें है, एक क्वालिटी इनमें है। तो फरिश्ते पूछेंगे मौला वो कौन सी क्वालिटी है? तो रब इरशाद फरमाता है फरिश्तों ये गरीब था, दुनिया में मजदूरी करता था, मेहनत करता था, नौकरी करता था, खेत में फाड़वे चलाता था और दूसरों के यहाँ मजदूरी करता था, इधर उधर की ठोकरें खाता था। लेकिन है फरिश्तों इसने अपने माल को ज़ाये नहीं किया, बल्कि अपनी मेहनत की कमाई से, अपने खून और पसीने की कमाई को लगाकर मैंने जो इसे औलाद अता की थी उस औलाद को इसने ये कुरान बना दिया था। उस औलाद को इसने कारी कुरान बनाया था। है फरिश्तों और
ان کے بارے میں جب سوال ہوگا تو ان کے بارے میں بتایا جائے گا کہ اے لوگ آؤ، اے سمسنی پور والو آؤ، تم نے اپنے بچوں کو بہرائچ ضلع جو چھوٹا ضلع ہے وہاں چند لوگوں کے سامنے دستار بندھوایا تھا، آج اس کا بدلہ تمہیں اس حال میں دیا جائے گا کہ آج ساری کائنات کے سامنے تمہارے سروں پر تاج زری رکھا جائے گا، اس کا بدلہ دیا جائے گا تاکہ لوگ جان لے کہ یہ کوئی اور لوگ نہیں ہے بلکہ حافظ قرآن کے والدین۔ یہی سے میں کہتا ہوں لوگوں، اگر اللہ نے بیٹے دیے ہیں تو MBBS پڑھاؤ، میں منع نہیں کرتا، آپ ڈگری کوئی بھی دلاؤ منع نہیں کرتا، آپ وکالت پڑھاؤ منع نہیں کرتا، لیکن سب سے پہلے اپنے بچوں کو قرآن پڑھنا سکھاؤ، قرآن پڑھاؤ۔ اس کا بدلہ کل قیامت کے دن جب تمام کائنات، تمام مخلوق موجود ہوگی، اس وقت اللہ تعالیٰ تمہارے سروں پر تاج زری رکھے گا، اور اتنا خوبصورت، اتنا، یہ تو آج تم 4-5 میٹر کپڑا جو دستار بندھوایا، 4-5 میٹر کا کپڑا بندھوایا ہے، تمہارے سروں پر اللہ تعالیٰ تاج زری اتنا چمکتا ہوا رکھے گا کہ سورج کی روشنی پھیکی پڑ جائے گی، چاند کی چاندنی پھیکی پڑ جائے گی۔ اے لوگو، اس وقت تمہارا مقام کیا ہوگا؟ سارے میدان محشر والے تم پر دنگ کریں گے، تم پر رش کریں گے، اور جنہوں نے اپنے بچوں کو حافظ قرآن، قاری قرآن نہیں بنایا ہوگا، وہ سوچیں گے کہ کاش دنیا میں ہم نے اپنے بیٹے کو حافظ قرآن بنایا ہوتا، کاش دنیا میں ہم نے اپنے بچے کو قاری قرآن بنایا ہوتا۔ اے لوگوں، اللہ نے اگر اولادیں دی ہیں تو انہیں حافظ قرآن بناؤ، انہیں قاری قرآن بناؤ، انہیں عالم دین بناؤ، انہیں مفتی بناؤ، انہیں اتنا پڑھاؤ، اتنا پڑھاؤ کہ تمہارا بھی نام روشن کرے، اور مذہب و ملت کا اس طرح سے کام کرے کہ جب دنیا سے کوچ کر جائے تو ایسے نہ جائے بلکہ اپنے نام کو چمکتا ہوا ستارے کی طرح قیامت تک۔ اس لیے قرآن کی تعلیم اپنے بچوں کو دینا بہت ضروری ہے۔ الحمدللہ آج ان کی دستار قرات کی فراغت ہوئی۔ جانتے قاری کس کو کہا جاتا ہے؟ قاری وہ ہوتا ہے جو قرآن کو قرات کے ساتھ میں پڑھے۔ کس کے ساتھ میں پڑھے؟ قرات کے ساتھ، تجوید کے ساتھ میں پڑھے، حروف کے مخارج اور اس کے صفات کو جان کے پڑھے، وہ قاری ہوتا ہے۔ اور ایک قاری جب قیامت کے دن آئے گا نا تو بعض ضعیف روایتوں میں یہ بھی آیا کہ حکم ہوگا کہ تو قرآن پڑھنا شروع کر دے، وہ قرآن پڑھنا شروع کرے گا، اور رب حکم ہوگا کہ پڑھتا جا جہاں تک تیرا قرآن ختم ہوگا، وہاں تک کہ اللہ کی رحمتیں تیرے نام ہوں۔ یہ حافظ قرآن کا مقام ہے، تو ذرا سوچو عالم دین کے مقام کا کیا عالم ہے۔ اس لیے ان کی عزت کرو، ان کی عظمت کرو، اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم سکھاؤ، اپنے بچوں کو حدیث مصطفیٰ سکھاؤ، اپنے بچوں کو نماز پڑھنے کا طریقہ بتاؤ، اپنے بچوں کو بگڑنے نہ دو۔ آج ہماری نسلیں جو برباد ہو رہی ہیں، ہماری اور آپ کی وجہ سے برباد ہو رہی ہے۔ ہم نے اگر ان کے ہاتھ میں موبائل نہ تھمایا ہوتا، ہم نے اگر ان کے ہاتھ میں انٹرنیٹ نہ دیا ہوتا، ہم نے اگر ان کے ہاتھ میں کمپیوٹر نہ دیا ہوتا تو ہماری نسلیں برباد نہیں ہوتی۔ کاش ہم نے اپنے بچوں کو بچپن ہی میں قرآن پکڑنا سکھا دیا ہوتا، قرآن پڑھنا سکھا دیا ہوتا، تو حدیث طیبہ کے مطابق یہ بچے دنیا میں بھی تمہارے کام آئیں گے، مرنے کے بعد قبر میں بھی کام آئیں گے، اٹھنے کے بعد یہی بچے حشر میں تمہارے کام آئیں گے۔ اس لیے اپنے بچوں کو حافظ قرآن اور قاری قرآن بناؤ۔ اللہ نے قرآن میں فرما دیا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے قرآن کو نازل کیا اور ہمیں قرآن کے محافظ ہیں۔ 1 گھنٹے سے زائد میری تقریر ہو گئی۔ اللہ تبارک و تعالی میرے کہے ہوئے جملوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ پڑھے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ چمن رہیں گے تو پھول کھلیں گے، زندگی رہی انشاءاللہ تو پھر ملیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔